बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान और आप देख रहे हैं टिकटॉक पर डॉक्टर जब्बार खान टीवी। मेरा यूट्यूब चैनल बंद है, आपको पता है। और वो क्यों बंद है ये भी आपके इल्म में मिला चुका हूं कि नेतन्याहू और ट्रंप के ख़िलाफ़, मोदी के ख़िलाफ़ बात क्यों की आपने। वो बर्दाश्त नहीं करते। मुसलमानों के हक़ में या इंसाफ के हक़ में उसूल के बात आपने क्यों की? क्योंकि ज़ाहिर है ये सब इदारादारियाँ हैं, ताकत का खेल है। रूस के सदर ने और चीन ने बड़ी ज़बरदस्त वार्निंग दी है। रूस के सदर ने यह कहा है कि 5 बड़ी ताकतें मिलकर फैसला कर लें, बैठ जाएं, अमेरिका साहब आप क्या चाहते हैं। ये रूस के सदर पुतिन ने कहा है कि सदर साहब आप क्या चाहते हैं। आपके जंगल का कानून चाहते हैं तो फिर हम भी यूक्रेन में वो काम शुरू कर दें कि पानी के प्लांट्स हों या तेल के ज़खायर हों, उनको आग लगा रहे हैं। आप चाहते क्या हैं, ये सवाल है पुतिन साहब का। 5 ममालिक कौन हैं? इसमें बरतानिया है, फ्रांस है, 2 यूरोपीय ममालिक जो कि अमेरिका के अलाइज रह चुके हैं और सच पूछें तो आज भी हैं। अमेरिका 3, चीन और रूस 5 न्यूक्लियर ममालिक, एटम बम रखने वाले ममालिक, एटमी मिसाइल रखने वाले ममालिक बैठ जाएं और बैठ के फैसला करें कि ईरान में आखिर आप चाहते क्या हैं, वेस्ट एशिया में आखिर आप चाहते क्या हैं। इसराइल का भी वजूद नहीं होगा, मकसद ये है कहने का उनका। इसराइल का वजूद नहीं रहेगा अगर एटमी जंग छिड़ गई तो। आपने वो कुछ कर दिया है, ट्रंप साहब और इसराइल दोनों ने मिलकर। आपने हज़ारों लोगों को कत्ल किया पहले गज़ा में और आज लेबनान में कत्ल कर रहे हैं और तकरीबन 2000 अफराद ईरान में शहीद हो चुके हैं। और आप तो ईरान के अंदर इतनी ज़्यादा मुदाखलत के हामी और मुदाखलत कर रहे हैं कि जी वहाँ पे सदर या उनका जो रहबर है या सरबराह है वो भी हमारी मर्ज़ी से आएगा। क्यों आएगा? इसका फैसला वहाँ के अवाम करेंगे। मिस्टर ट्रंप, मिस्टर नेतन्याहू, द डिसीजन वेस्टेड इन द राइट्स ऑफ द पीपल ऑफ ईरान, नॉट इन यू। और यही बात रूस के वज़ीर ख़ारजा ने भी यही कही है। तमाम अरब ममालिक के सफ़रा को उन्होंने बुलाया और उन्होंने कहा कि आखिर आप भी क्या चाहते हैं, आप अमन चाहते हैं या एक खुददारी का माहौल चाहते हैं या अमेरिका की के आगे सुरनगू रहने का आपका प्रोग्राम है मुसलसल। उनका मकसद ये था कि गैरत मिली को जगाएं, इस्लामी ममालिक के हम। और सवाल यह पैदा होता है क्या पाकिस्तान इनकी हिमायत करेगा, सऊदी अरेबिया की, अरब्स की। यूएई ने तो कह दिया कि हम तो इसराइल के साथ जाएंगे, बात ही हो गया। अब रहा इसका सवाल, भाई वो अमेरिका जो है वो किसी मुल्क पर, ईरान किसी मुल्क पर हमला नहीं कर रहा और जस्टिफाइड है उसकी बात, लेजिटिमेट है उसकी बात कि आपने अमेरिका को अड्डे दिए, आपने अपनी धरती अमेरिका के हाथ में दी, अपने इख्तियार में दी, तो जहाँ जहाँ अड्डे हैं वो हमले करेंगे, जहाँ जहाँ पे अमेरिकी और इसराइली इंटरेस्ट है वो हमले करेंगे। इसमें पाकिस्तान को ख़बरदार रहना चाहिए। पाकिस्तान के हुक्मरानों को, शहबाज शरीफ साहब आप बहुत बढ़ के ट्रंप साहब से मिलते हैं, जफ्फियाँ पाते हैं जा जाकर, पता नहीं क्या क्या लताइफ उनको सुनाते हैं आप। क्योंकि स्टेट विजन तो है नहीं हमारी लीडरशिप में, माजरत के साथ। स्टेट विजन हो तो पाकिस्तान आलम इस्लाम का सबसे बड़ा मुल्क बने, सबसे ताकतवर मुल्क हो, और रीजनल पावर नहीं बल्कि एक सुपर पावर बन के सामने इमर्ज करे। ये है पाकिस्तान का किरदार आने वाले दौर में। ईरान के अंदर बराबर आ चुके हैं मुश्तबा अली खामिनाई, उनके बेटे सैयद हैं, आल अयाल वाले हैं, बाल बच्चेदार हैं, 6 बच्चे उनके माशाल्लाह। तो ये कुछ सूरत हाल है जो मैंने आपकी खिदमत में पेश की कि 5 पावरफुल मुल्क न्यूक्लियर वो बैठ जाएं। ये रशिया की तजवीज़ है और बैठ के फैसला करें कि करना क्या है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो रशिया ने फिर वार्न कर दिया है कि फिर कुछ भी हो सकता है। फिर उसने कहा कि मैं यूक्रेन में वही कुछ करूँगा जो कि आप ईरान के साथ करेंगे, हम ईरान के साथ हैं, उसने ये भी कहा है। हम न्यूट्रल नहीं हैं, उन्होंने ये भी कहा है, यानी हम गैर जानिबदार नहीं, हम ईरान के साथ हैं। पाकिस्तान को भी यही फैसला करना पड़ेगा। न्यूट्रल रह के काम नहीं बनता जनाब। यू हैव टू स्टे विद ईरान, नॉट विद एनीबडी एल्स। और अपने अरब ममालिक दोस्तों को भी समझाएं कि आपने अमेरिका को बेसिस दिए हैं, या तो वहाँ से कहें कि जी बेसिस जो हैं वो ऑपरेशनल नहीं होने चाहिए, वहाँ से हमले ईरान पर नहीं होने चाहिए। ये सूरत हाल है। इंडोनेशिया की भी एक कश्ती जो है
وہ ہٹ ہو چکی ہے وہاں پر اسٹریٹ آف ہارمز میں. اور ایران نے تو ایک اور کام کیا، انہوں نے جیسے ہوتا ہے نا کہ مین لیس جیسے ڈرون ہوتے ہیں اس میں بندہ ہی نہیں بیٹھتا، اسی طرح انہوں نے کچھ کشتیاں ایسی بنا کے چھوڑ دی ہوئی ہیں جس میں بارود ہے اور اس میں بندہ کوئی نہیں ہے، اور اس کو ڈائریکشن دیتے ہیں، فیڈ کرتے ہیں ڈیسٹینیشن اس کی، اور وہ بھی خطرناک ہوتی ہے. جا کے ابراہم لنکن کو انہوں نے تو ہٹ کر دیا ہوا ہے، ڈرون نے بھی ہٹ کیا ہوا ہے. تو ان کے پاس ملٹیپل چوائسیز موجود ہیں ایران کے پاس. اور اب پتہ لگ رہا ہے کہ ایران کی ٹیکنالوجی کتنی زبردست اور کتنی جدید ترین ہے، اور رشیا بھی سپورٹ کر رہا ہے اس کو، چائنا بھی سپورٹ کر رہا ہے. ان کا بیدو سسٹم جو ہے سیٹلائٹ کا یا آسمان سے انفارمیشن لے کے دینے کا، وہ بھی دے رہے ہیں وہ، اور رشیا بھی سپورٹ کر رہا ہے ایران کو. تو یہ ایکسپینڈ کرے گا. اگر یو اے ای کے صدر صاحب یہ چاہتے ہیں محمد بن زید بن سلطان ال نہیان کہ میں اسرائیل کے ساتھ جا کے ملوں گا، تو بچے کا کچھ بھی نہیں وہاں پر. یو اے ای کا اتنا فریجائل آپ کا ملک ہے، جغرافیہ جو ہے نا آپ کے پلے پڑ گیا، آپ کے لیے مشکل کا باعث بن گئی آپ کی جو لوکیشن ہے، آپ کی ٹیریٹری، آپ کا جغرافیہ. کیوں کہ ہر چیز وہاں پہ امپورٹڈ آتی ہے. اب آپ مینیج نہیں کر سکتے، اسٹریٹ آف ہارمز پہ قبضہ ایران کا ہے. اور یہ پہلے امریکہ کہتا تھا کہ میں اسٹریٹ آف ہارمز کو کھول دوں گا، اور لائڈ جو انشورنس اینڈ ری انشورنس کمپنیاں ہیں وہ آپ کو بہترین اچھے پریمیم کے ساتھ لے کر چلیں گے. کوئی فکر کی بات نہیں ہے، ہم پروٹیکشن دیں گے، ہم کور دیں گے، پروٹیکشن کا سیکورٹی کور دیں گے. کچھ نہیں ہو سکا. ظاہرہ ایران بالکل سامنے بیٹھا ہوا ہے، کتنا ماریں گے، وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ اپنے حوصلے کے ساتھ ہے. وہ کہتے ہیں 6000 سال کی تاریخ میں ایران نے کبھی سرنڈر نہیں کیا، یہ ان کا کہنا ہے. باقی میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن کم از کم 1400 سال کی تاریخ میں یہ ہے کہ ایران نے سرنڈر نہیں کیا. ایران جب سے مسلمان ہوا ہے، پارسی سے، وہ زورسٹرینین کہلاتے ہیں، وہ پارسی نژاد لوگ تھے. وہ جب اسلام آیا ماشاءاللہ تو اس وقت سے انہوں نے کبھی کوئی ایسا تاریخ نہیں بتا رہی کہ انہوں نے کبھی ہتھیار ڈالے ہو. ڈٹ کے انہوں نے اسلام کا ساتھ دیا اور اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو گئے. نوبڈی شوڈ ڈسکریمنیٹ آن اکاؤنٹ آف فیتھ. ایران کو فیتھ کی بنیاد پر آپ ڈسکریمنیٹ نہیں کر سکتے. تو پھر کل آپ کو بھی فیتھ کی بنیاد پر ڈسکریمنیٹ کرے گا، خواہ وہ سعودیز ہوں یا یو اے ای کے لوگ ہوں یا مسقط کے لوگ ہوں. اور مسقط کے لوگوں نے تو بڑی اصولی بات کی، انہوں نے کہا جی مذاکرات کے درمیان میں آپ مذاکرات چھوڑ کر آپ نے ایران پر حملہ کر دیا. یہ کچھ صورتحال ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ پاکستان خبردار رہے اور سعودی عرب بھی خبردار رہے. اگر ایران پہ سعودی عربیہ نے حملہ کیا تو اس کے نتائج سعودی عربیہ کے لیے نقصان دہ ہوں گے. اور اگر پاکستان کے نے سعودی عربیہ کا ساتھ دیتے ہوئے ایران پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو یہ بھی پاکستان کے لیے نقصان دہ ہوگا. پاکستان جو ہے ایک فریجائل ملک ہے عقیدے کے اعتبار سے. یہاں پہ سول وار کا خطرہ ہو سکتا ہے، شیعہ سنی کی جنگ ہو سکتی ہے، جھگڑا ہو سکتا ہے، فساد ہو سکتا ہے. تو پاکستان ہیز ٹو بی ویری کیئرفل. اور رہا افغانستان کے معاملے میں پاکستان کا کردار، اس نے انڈیا کا مکو ٹھپ کیا. تو افغانستان میں یہ جو کابل رجیم ہے، یہ جو انہوں نے اپنا اسلام گھڑا ہوا ہے، ان کی ٹھکائی پاکستان صحیح کر رہا ہے. پاکستان کے عوام اس بات پر مطمئن ہے، اور ان کو بھی ایک کھانے پینے کی شارٹیج کا سامنا ہے. کہاں سے لیں گے کھانا پینا، کہاں سے پورا کریں گے؟ یہ وہی صورتحال ہے جو کہ گلف کے کنٹریز کی ہے، دبئی، شارجہ، بحرین، کویت وغیرہ، کیونکہ ان کا بھی کھانا پینا جہاز وہیں سے گزرتے ہیں. اور بحری جہاز کتنا کیری کریں گے، بری جہاز کتنا کیری کریں گے؟ ایئر روٹس بھی بند ہیں، میزائل چل رہے ہیں. یہ کوئی صورتحال آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ ایران کے اطراف میں جو آئل ڈپوز تھے ان کو بھی انہوں نے فائر کر کے جلا دیا. یہ ہے جناب ان کی پلاننگ اور یہ صورتحال. افسوسناک صورتحال ہے، اس کو کسی بھی طور پر آپ اس کو اپریشیٹ نہیں کر سکتے. الٹیمیٹلی آپ کو سونر از دا بیٹر مذاکرات کی طرف جانا ہوگا، نہیں تو رشیا اور چائنا اپنے ڈٹرمنیشن کے ساتھ آگے بڑھنے والے ہیں. یہ آپ کی خدمت میں ناظرین میں پیش کر رہا ہوں. پاکستان اور سعودی عربیہ خبردار رہیں.